मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज मैं ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ने के 6 ऐसे बड़े फ़ायदे आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ, जिन्हें सुनने के बाद इंशाअल्लाह तबारक व तआला आप ला हौल पढ़ना नहीं भूलेंगे। हदीस पाक के हवाले से आपके खिदमत में रख रहा हूँ कि इसके क्या क्या फ़ायदे हो सकते हैं, आपने सोचा भी नहीं होगा। सबसे पहले तो मैं आपके सामने इसका तर्जुमा रख देता हूँ कि इसका मतलब क्या होता है, वो आप समझ लें और उसके बाद एक एक करके इसका फ़ायदा आपको बताऊंगा। ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, नहीं है कोई ताकत और कुव्वत सिवाय अल्लाह के। अब आइएगा पहला फ़ायदा। सही बुखारी शरीफ के अंदर भी ये हदीस पाक मौजूद है और सही मुस्लिम शरीफ के अंदर भी ये हदीस पाक मौजूद है कि ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ये जन्नत के ख़जानों में से एक ख़जाना है। क्या है? जन्नत के ख़जानों में से एक ख़जाना है। कैसे समाप्त करें? हदीस पाक है, हज़रत अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह कसरत से पढ़ा करो। प्यारे दोस्तों, क्यों? इसलिए कि ये जन्नत के ख़जानों में से एक ख़जाना है और इसी के ताल्लुक़ से इमाम अहले सुन्नत आला हज़रत ने भी फतावा रज़विया के अंदर इरशाद फरमाया कि ये कलमा जन्नत के ख़जानों में से एक है। प्यारे दोस्तों, जन्नत के ख़जानों में से है, इसे ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना चाहिए, इसे ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना चाहिए। जो बंदा इस कलमे को यानी ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ेगा तो उसे जन्नत के ख़जानों में से ख़जाना हासिल होगा। पहला फ़ायदा। अब आइएगा नंबर 2। दूसरे नंबर पर आता है गुनाहों से बचाव का ये एक ज़रिया है। कैसे? देखिएगा, मुस्नद अहमद के अंदर हदीस पाक है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह से ये गुनाहों से बचाता है। इसे आप जितना पढ़ोगे गुनाहों से बचे रहोगे। और इमाम अहले सुन्नत आला हज़रत ने भी इसके ताल्लुक़ से इरशाद फरमाया कि ये कलमा बंदे को गुनाहों से बचाता है और अल्लाह की मदद शामिल हाल हो जाती है। प्यारे दोस्तों, शैतान भाग जाता है। अब आइएगा नंबर 3, तीसरा फ़ायदा। प्यारे दोस्तों, तीसरे फ़ायदे के बारे में लिखा है कि इसके पढ़ने से यानी ला हौल पढ़ने से गम और तंगदस्ती दूर हो जाती है। अगर आप किसी परेशानी में हैं, किसी गम में हैं, किसी मुसीबत में चल रहे हैं, तो इसका आप विर्द करें, इसको आप पढ़िएगा। इसके विर्द करने से, इसके पढ़ने से गम, तंगदस्ती, टेंशन, परेशानियां सब दूर हो जाएंगी और अगर कोई बीमार है तो उसका भी इलाज हो जाएगा। आइएगा, तबरानी के अंदर हदीस पाक है, हज़रत कैस बिन अबी आज़िम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो बंदा ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसके 99 गम दूर फरमा देता है। प्यारे दोस्तों, कितने गम? 99 गम दूर फरमा देता है। क्या इरशाद फरमाया आका ने कि जो बंदा ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ता है तो अल्लाह पाक उसके 99 गम दूर फरमा देता है, जिसमें सबसे छोटा गम फ़िक्र है, यानी मुफलिसी और गरीबी है। प्यारे दोस्तों, तो ये आप ज़रूर पढ़िएगा। और इसी के ताल्लुक़ से इमाम अहले सुन्नत आला हज़रत ने भी इरशाद फरमाया कि ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह गम और मुसीबत का तोड़ है। क्या इरशाद फरमाया कि गम, ये ला हौल जो है ये गम और मुसीबत का तोड़ है। ये ज़िक्र गरीब को गनी बना देता है, यानी गरीब को मालदार कर देता है। प्यारे दोस्तों, अब आइएगा इसी के ताल्लुक़ से चौथा फ़ायदा समाप्त करिएगा। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपकी तबीयत खुश हो जाएगी। चौथे फ़ायदे के बारे में लिखा है कि बीमारियों से शिफा मिल जाती है। चाहे कैसी भी बीमारी हो, कितने भी दिनों से बीमार आपके घर में क्यों ना हो, अगर उसने ये पढ़ना शुरू कर दिया ना तो वो बीमारी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। अगर किसी को कोई बीमारी है और ये वीडियो को देख रहे हैं, अल्लाह के नबी की हदीस अगर आप सुन रहे हैं तो इस पर अमल कर लीजिएगा, इंशाअल्लाह आपकी बीमारी दूर हो जाएगी। मेरे नबी का फरमान है। प्यारे दोस्तों, आइएगा हदीस सुनिएगा।
شعب الایمان کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے، امام بہقی نے اس کو نقل کیا ہے، جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 427 پر۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھا کرو، اس میں 99 بیماریوں سے شفا ہے۔ کیا ہے؟ 99 بیماریوں سے شفا ہے، جن میں سب سے چھوٹی بیماری فکر ہے۔ سب سے چھوٹی بیماری کیا ہے؟ فکر ہے۔ ظاہر سی بات ہے، اگر آپ کسی بھی الجھن میں ہے، کسی بیماری میں ہے، تو اس کی فکر اور اس کی ٹینشن تو آپ کو ہوگی ہی نا، کہ کتنے دنوں سے بیمار ہے، کتنے دنوں سے ہم پریشان چل رہے ہیں۔ تو آپ لا حول پڑھنا شروع کر دیجئے گا، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ بڑی سے بڑی بیماری سے آپ کو شفا مل جائے گی۔ یہ میرے نبی کا فرمان ہے، 99 بیماری کا علاج ہے اس کے اندر۔ پیارے عزیزو، اب اسی کے تعلق سے فتاوی رضویہ کے اندر امام اہل سنت اعلیٰ حضرت نے ارشاد فرمایا کہ یہ کلمہ جسمانی اور روحانی بیماریوں کے لیے بڑا علاج ہے۔ یہ کلمہ روحانی، جسمانی اور روحانی بیماریوں کے لیے بہت بڑا علاج ہے۔ یہاں دوائیاں کام نہیں کرتی، وہاں پر یہ کلمہ کام کرتا ہے۔ اب آئیے گا نمبر 5، پانچواں فائدہ لا حول پڑھنے کا کیا ہے؟ تو اس کے تعلق سے لکھا ہے کہ شیطان سے حفاظت ہوتی ہے، شیطان سے انسان بچا رہتا ہے۔ شیطان اس انسان کے اوپر کبھی بھی اپنا حربہ استعمال نہیں کر سکتا جو لا حول پڑھتا ہوگا۔ دیکھیے گا، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے، حضرت قیس بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ آقا نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ لا حول ولا قوت الا باللہ کہتا ہے تو شیطان کہتا ہے کہ آج یہ بندہ مجھ سے بچ گیا، آج یہ بندہ مجھ سے بچ گیا۔ شیطان افسوس کرتا ہوا بھاگ جاتا ہے۔ تو اس لیے آپ لا حول پڑھتے رہا کریں تاکہ شیطان آپ کے قریب بھی نہ آئے۔ اسی کے تعلق سے امام اہل سنت اعلیٰ حضرت نے ارشاد فرمایا کہ یہ کلمہ شیطان کے وسوسے کو دفع کرتا ہے اور ایمان کو محفوظ کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، اب آئیے گا نمبر 6، چھٹا فائدہ آپ سماعت کریں، بڑا پیارا فائدہ ہے۔ دیکھیے، لکھا ہے کہ لا حول پڑھنے سے آپ کی دعا قبول ہوتی ہے، یعنی دعا کی قبولیت کا یہ ایک ذریعہ ہے۔ حدیث آپ سنیں، مسند احمد کے اندر حدیث پاک ہے کہ حضرت قیس بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو لا حول ولا قوت الا باللہ کہتا ہے تو اس کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ آج کیا ہے؟ آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، یہاں تک کہ وہ عرش تک پہنچ جاتا ہے۔ پیارے دوستوں، مان لیجئے گا، جو بھی لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھے گا تو اس کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے جائیں گے۔ اب اسی کے تعلق سے امام اہل سنت اعلیٰ حضرت نے فتاوی رضویہ کے اندر ارشاد فرمایا کہ یہ ذکر قبولیت دعا کا وسیلہ ہے، یعنی لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھ کر جو بھی شخص دعا مانگے گا تو یہ وسیلہ ہے، اور اس کے پڑھنے سے اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا قبول ہوتی ہے اور بندے کی دعا عرش تک پہنچتی ہے۔ تو میرے پیارے عزیزو، اگر آپ نے یہ مکمل ویڈیو دیکھ لی ہے، حدیث آپ نے سن لی ہے، تو نیچے کمنٹ ضرور کریے گا کہ حضرت انشاءاللہ آج سے ہم لا حول پڑھنا شروع کر دیں گے۔ ویڈیو اچھی لگے تو آگے دوستوں میں شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔